वर्ल्ड न्यूज के स्पॉन्सर हैं स्वागत, अदरक, लहसुन और मसाले 100% प्योर एंड हाइजीनिक। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं खलील फरहाद। शुरू करते हैं वर्ल्ड न्यूज़ हेडलाइंस के साथ। यूरोप की नज़र में कोरोना कितना अहम, एक वीडियो से हो गया ज़ाहिर। टीवी पर लाइव जाने से पहले बिना मास्क के यूरोपीय पार्लियामेंट मेंबर्स आए नजर। लाइव होते ही सरासीमगी में पहनते नजर आए मास्क। ब्राज़ील के रिसर्चर्स ने की नई दरियाफ्त। ब्राज़ील के गारा कोसो नामी सांप के जहर से कोरोना का इलाज ढूंढने का दावा। जहर के मॉलिक्यूल वायरस को 75% तक कर सकते हैं खत्म। अफगानिस्तान का कंट्रोल संभालने के बाद तालिबान को लेकर सामने आई एक और बहुत बड़ी और मुस्बत खबर। अफगान क्रिकेट टीम को खेलने की दी इजाजत। तालिबान ने कहा, यह खेल हमारे जंगजुओं में भी है बेहद मशहूर। इंडियन राइट विंग मीडिया की जानिब से मुल्क फिर हुआ शर्मसार। सुप्रीम कोर्ट ने मीडिया के एक ग्रुप को लगाई फटकार। कहा, तबलीगी जमात के मामले को दिया गया कम्युनल रूप, इससे खराब हो गई मुल्क की इमेज। और इलाहाबाद हाई कोर्ट ने गाय को हिंदुस्तान की तहजीब बताते हुए कहा, गाय को मिलने चाहिए बुनियादी हुकूक। मरकज की मोदी सरकार से कहा, गाय को नेशनल एनिमल करार देने पर करे गौर। नहीं रहे बिग बॉस 13 के विनर और टीवी स्टार सिद्धार्थ शुक्ला। 40 साल की उम्र में दिल का दौरा पड़ने से हुई मौत। गम में डूबी इंडस्ट्री, बताया नाकाबिल यकीन खबर। आज एक ऐसा वीडियो हम आपको दिखाने जा रहे हैं जिससे यूरोप में कोरोना को लेकर क्या राय है, या कोरोना को लेकर सिर्फ दुनिया को बेवकूफ़ तो नहीं बनाया जा रहा है, कहीं ना कहीं इस वीडियो से जाहिर होता है। दरअसल यूरोपीय पार्लियामेंट के अराकीन का एक वीडियो मंजरेआम पर आया है जिसने कोरोना मामले पर उनकी हसासियत से पर्दा उठाकर हकीकत दुनिया के सामने आश्कार कर दी है। तयशुदा प्रोग्राम के मुताबिक इन यूरोपीय पार्लियामेंट के मेंबर्स टीवी के एक लाइव शो में शामिल होने वाले थे, जो इत्तेफाकन वक्त से ज़रा पहले शुरू हो गया और यूरोपीय अराकीन पार्लियामेंट की तस्वीर ऑन एयर चली गई। इसका नतीजा ये हुआ कि यूरोपीय पार्लियामेंट्स मेंबर्स जो मास्क के बगैर वहां हाजिर हुए थे, उन्होंने बड़ी सरासीमगी या जल्दबाजी के आलम में मास्क पहनना शुरू कर दिया और फिर जेंटलमैन बनकर कैमरे के सामने पोजीशन संभाली। मगर तब तक काफ़ी देर हो चुकी थी। मास्क हाथों में पहने हुए, जेबों में रखे हुए यूरोपियन पार्लियामेंट्रियन की तस्वीरें दुनिया के सामने आ चुकी थी। आलमी सतह पर कोरोना की मौजूदा सूरत हाल के साथ साथ एक तबका ऐसा भी है जिनका मानना है कि इस बीमारी को दुनिया के साम्राज्य कंट्रीज अपने सियासी व इक़्तिसादी मफादात हासिल करने के लिए एक हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। ब्राज़ील के रिसर्चर्स ने दरियाफ्त किया है कि उनके यहाँ पाए जाने वाले एक किस्म के सांप के जहर में मौजूद मॉलिक्यूल बंदरों के सेल्स में उभरते हुए कोरोना वायरस के दोबारा पैदा होने को रोकता है। ये मॉलिक्यूल वायरस से लड़ने वाली दवा तक पहुँचने का मुमकिना फर्स्ट फेज़ है। राइटर्स ने रिपोर्ट किया है कि मॉलिक्यूल्स साइंसी मैगजीन में पब्लिश रिपोर्ट में कहा गया है कि गारा कोसो नामी सांप के जहर में मौजूद मॉलिक्यूल बंदरों के सेल्स में वायरस को 75% यानी 75% तक खत्म करने की सलाहियत रखता है। मॉलिक्यूल एमिनो एसिड की एक चेन है जो PL प्रो नामी कोरोना वायरस से एक एंजाइम से दूसरे सेल्स को नुकसान पहुंचाए बगैर कांटेक्ट कर सकता है। अफगानिस्तान का कंट्रोल संभालने के बाद तालिबान को लेकर एक बहुत बड़ी और मुस्बत खबर सामने आई है। तालिबान ने अफगान क्रिकेट टीम के दौरे ऑस्ट्रेलिया को मंजूरी दे दी है। अफगान क्रिकेट बोर्ड के चीफ एग्जीक्यूटिव हामिद शिनवारी ने बताया कि हमें अपनी टीम को ऑस्ट्रेलिया भेजने की मंजूरी मिल गई है। ख्याल रहे कि साल 2001 में इक़्तिदार से निकाले जाने से पहले तालिबान ने अपने दौरे हुकूमत में मुतअद्दिद खेलों समेत तफरीही सरगर्मियों पर पाबंदी लगा दी थी। ताहम इस बार तालिबान ने कहा है कि ख़वातीन को काम करने और खेल की सरगर्मियों की इजाज़त होगी। ज़राए के मुताबिक अफगान तालिबान को क्रिकेट से कोई मसला नहीं है, बल्कि ये खेल तो तालिबान जंगजुओं में भी मकबूल है। ख्याल रहे कि अफगानिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान फर्स्ट टेस्ट मैच गुज़िश्ता साल 27 नवंबर से 1 दिसंबर तक खेला जाना था, लेकिन कोविड-19 की वजह से इसे पोस्टपोन कर दिया गया था। ऑस्ट्रेलिया के दौरे से पहले अफगान क्रिकेट टीम T20 वर्ल्ड कप में भी शिरकत करेगी, जो UAE में 17 अक्टूबर से 15 नवंबर 2021 तक शेड्यूल है।
روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے کہا ہے کہ 20 سالہ افغان جنگ امریکہ اور افغان عوام کے لیے سراسر سانحات یعنی حادثات اور نقصانات کی وجہ بنی ہے۔ روس کے صدر پوتن نے کہا کہ امریکہ نے افغان جنگ میں 0 کامیابی حاصل کی ہے۔ 20 سال کی یہ فوجی مہم حادثات پر ختم ہوئی اور افغانیوں کی روایات کو توڑنے کی ہر امریکی کوشش ناکام رہی۔ روسی صدر نے مزید کہا کہ باہر سے کوئی بھی چیز مسلط کرنے کے نتائج اچھے ثابت نہیں ہوتے اور تاریخ بتاتی ہے کہ بالخصوص افغانستان میں تو یہ نتائج 0 ہی نکلتے ہیں۔ اس سے پہلے روسی صدر ولادیمیر پوتن نے افغان مہاجرین کو روس میں آباد کرنے کے مغربی ممالک یعنی ویسٹرن کنٹریز کی خواہش کو مسترد کرتے ہوئے کہا تھا کہ سوویت یونین کی 10 سال کی جنگ کے خاتمے کے بعد سے افغانستان کے معاملات میں دخل اندازی ہم نے بند کر دی ہے۔ افغان طالبان کے قبضے سے چھوٹ جانے والا افغانستان کا صوبہ پنجشیر میں طالبان اور قومی مزاحمتی فورس کے درمیان مذاکرات کی ناکامی کے بعد پھر جھڑپیں شروع ہو گئی ہیں۔ وادی پنجشیر طالبان کے خلاف مزاحمت کا آخری گڑھ ہے اور اس کے علاوہ وہ تقریباً پورے افغانستان پر کنٹرول حاصل کر چکے ہیں۔ طالبان نے وادی پنجشیر کا محاصرہ کیا ہوا ہے اور اب مذاکرات کی ناکامی کے بعد جھڑپیں شروع ہو گئی ہیں۔ ان جھڑپوں کے درمیان طالبان نے دعویٰ کیا ہے کہ انہوں نے مزاحمتی فورس کی ڈیفنس لائن توڑ دی ہے اور کئی چیک پوسٹوں پر قبضہ بھی کر لیا ہے۔ حالانکہ پنجشیر کی مزاحمتی فورس کے سربراہ احمد مسعود نے بھی دعویٰ کیا ہے کہ طالبان کو پنجشیر میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دی گئی ہے۔ طالبان کو بھی یہاں کافی نقصان اٹھانا پڑا۔ بتایا جا رہا ہے کہ پنجشیر کے رہنما احمد مسعود نے کہا ہے کہ طالبان کے ساتھ جنگ بندی ہونے کا امکان ہے۔ انہوں نے ایک بیان میں کہا کہ اگر طالبان وسیع اور جامع حکومت کی تشکیل دے اور تمام قوموں کے حقوق کا احترام کرے تو لڑائی ختم کر کے صلح پر بات ہو سکتی ہے۔ طالبان کے ترجمان شیر محمد عباس استاکزئی سے ترکی کے سفیر نے ملاقات کی ہے۔ قطر میں طالبان کے سفارتی دفتر کے ترجمان محمد نعیم ورداک نے ٹویٹر پر یہ اطلاع دی۔ انہوں نے بتایا کہ اس دوران فریقین کے درمیان افغانستان کی موجودہ اور ممکنہ صورتحال پر تبادلہ خیال ہوا۔ ترکی کے سفیر نے کہا کہ ان کا ملک افغان لوگوں کو مدد فراہم کرنا جاری رکھے گا۔ دوسری جانب طالبان نے ترکی کے ساتھ اچھے تعلقات قائم کرنے کی امید ظاہر کی ہے۔ ترکی کے صدر رجب طیب ایردوان نے کہا ہے کہ ہم دہشت گرد تنظیم فتح اللہ کا بلقان سے بھی خاتمہ کر دیں گے۔ صدر ایردوان نے ان خیالات کا اظہار سربیا میں ترکی کے نئے قونصل خانے کی افتتاحی تقریب میں ویڈیو کے ذریعے شرکت کرتے ہوئے کیا۔ ایردوان نے اپنے خطاب میں کہا کہ ہم دہشت گرد تنظیم فتح اللہ کا بلقان سے بھی خاتمہ کر دیں گے۔ سربیا کے صدر کا انہوں نے شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ دہشت گردی کے خلاف جاری اس جنگ میں ہمارا ساتھ دینے پر ہم آپ کے شکر گزار ہیں۔ ایردوان نے امید بھی ظاہر کی کہ یہ قونصل خانہ سربیا اور ترکی کے تعلقات میں مزید بہتری کا ذریعہ بنے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ دونوں ممالک کے مختلف شعبوں میں تعاون مستحکم ہو رہا ہے۔ ترک کاروباری افراد سربیا میں انویسٹمنٹ کر رہے ہیں جس سے سربیا کی ترقی اور ملک میں ملازمت کے مواقع میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اسرائیل نے امریکہ کی بائیڈن انتظامیہ کی جانب سے یروشلم میں امریکی فلسطینی مشن کی بحالی کے فیصلے کو برا خیال قرار دیا۔ فلسطینیوں سے رابطے کے لیے یروشلم میں امریکی مشن کے منصوبے پر رد عمل میں اسرائیلی وزیر اعظم نفتالی بینٹ کے دفتر کی جانب سے کہا گیا ہے کہ یہ عدم استحکام کا باعث بن سکتا ہے۔ یہ بات اہم ہے کہ سابق امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ نے امریکی سفارتخانے کو تل ابیب سے یروشلم منتقل کرنے کا اعلان کیا تھا، تاہم بعد میں صرف امریکی قونصل خانہ ویسٹرن یروشلم منتقل کیا گیا تھا۔ یروشلم کو فلسطین اپنے فیوچر کی ریاست کا دارالحکومت سمجھتے ہیں، تاہم اسرائیل بھی اس مقبوضہ شہر کو اپنا لازمی حصہ قرار دیتا ہے۔ صدر بائیڈن نے اعلان کیا تھا کہ وہ فلسطینیوں کے ساتھ تعلقات دوبارہ استوار کریں گے تاکہ 2 ریاستی حل کے معاملے میں پیش رفت ہو پائے۔ چین کے نارتھ ویسٹ صوبے سنکیانگ میں مسلم اقلیتی ایغور کمیونٹی کی مبینہ نسل کشی کے بارے میں برطانیہ میں ایک 3 روزہ کانفرنس کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ نیو کیسل یونیورسٹی میں معتبر اسکالر، وکلا، سیاستداں اور انسانی حقوق کے کارکن سنکیانگ میں ایغور اقلیت سے امتیازی سلوک اور جبر و استحصال کے شواہد کا جائزہ لیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ انٹرنیشنل کمیونٹی کی طرف سے چین کو ایسے اقدامات سے روکنے پر مجبور کرنے کے لیے مختلف طریقوں پر بھی تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ اس کانفرنس کا مقصد بیجنگ حکومت کو انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے لیے جواب دہ بنانا ہے۔ چین اپنے خلاف ایسے تمام الزامات کو مسترد کرتا آیا ہے۔
सऊदी अरब की जनरल अथॉरिटी बराए सिविल एविएशन ने कोरोना की एहतियाती तदाबीर की पासदारी के साथ डोमेस्टिक फ़्लाइट्स को पूरी सलाहियत के साथ चलाने की इजाज़त दे दी है। सऊदी अरब ने मई में फ़्लाइट्स दोबारा शुरू करने की इजाज़त दी थी, लेकिन सिविल एविएशन ने उस वक्त कहा था कि मुसाफिरों के दरमियान सोशल डिस्टेंसिंग को बरकरार रखने के लिए तमाम मिडल सीट्स खाली रखे जाएं। अथॉरिटी ने मुसाफिरों पर जोर दिया है कि वो अपनी पूरी जर्नी के दौरान में चेहरे पर मास्क पहनकर रखें और बाकायदगी से अपने हाथों को सैनिटाइज करते रहें। गुज़िश्ता एक साल के दौरान में सऊदी अरब में अंदरून मुल्क सयाहत को फ़रोग़ मिला है। इंटरनेशनल फ़्लाइट्स की बहाली के बावजूद बहुत से सऊदी शहरियों ने फ़ॉरेन जाने के बजाय मुल्क के अंदर ही सयाहत के लिए सफ़र किया है। इस दौरान खबर है कि सऊदी अरब की कौमी फ़िज़ाई कंपनी अल सऊदिया ने कोरोना वायरस की वैक्सीन ना लगवाने वाले मुसाफिरों को सवार करने पर पाबंदी लगा दी है और 1 सितंबर से ही वैक्सीन ना लगवाने वाला कोई भी मुसाफिर कंपनी की डोमेस्टिक फ़्लाइट पर सवार नहीं हो सकेगा। सऊदी मुसल्लह अफवाज के मातहत लेडीज़ ट्रेनिंग सेंटर से कैडेट्स की ट्रेनिंग मुकम्मल हो गई है। सर्टिफिकेट तकसीम करने के प्रोग्राम में आर्मी चीफ जनरल फैयाज अल रवेली मेहमान खुसूसी थे। आर्मी ट्रेनिंग एंड एजुकेशन इदारे के सरबराह मेजर जनरल आदिल अल बलवी ने खिताब करते हुए कहा कि ट्रेनिंग सेंटर का मकसद डिफेंस मिनिस्ट्री में तैनात की जाने वाली ख़वातीन को मुनफरिद ट्रेनिंग, पेशावराना लियाकत और इस्तेताद बढ़ाना है। मेजर जनरल आदिल अल बलवी ने कहा कि सेंटर का अहम पैगाम इंटरनेशनल क्वालिटी के मुताबिक मिसाली तालीम का माहौल और मुनफरिद ट्रेनिंग प्रोग्रामों की फराहमी है। ट्रेनिंग सेंटर के कमांडेंट चीफ सार्जेंट सुलेमान अल मालकी ने भी इस मौके पर खिताब किया। मुआविन कमांडेंट हादी अल अनजी ने खवातीन कैडेट्स को वफादारी का हलफ दिलाया। इम्तियाजी नंबरों से पास होने और इनामात की मुस्तहक कैडेट्स के नामों का ऐलान किया गया और उन्हें सर्टिफिकेट्स और मेडल से नवाजा गया। वर्ल्ड न्यूज़ में वक्त हुआ है एक शॉर्ट ब्रेक का। जल्द लौटेंगे और देखेंगे अहम नेशनल न्यूज़। ब्रेक के बाद आइए देखते हैं अहम नेशनल न्यूज़। केबल रूल्स 2021 में अमेंडमेंट और डिजिटल मीडिया आईटी रूल्स 2021 को चैलेंज देने वाली दरख्वास्तों को सुप्रीम कोर्ट में लाए जाने की अर्जी पर सुनवाई करते हुए सीजेआई जस्टिस एनवी रमना ने कहा कि ऐसा लगता है कि वेब पोर्टल पर किसी का कोई कंट्रोल नहीं है, वो जो चाहते हैं चलाते हैं, उनकी कोई जवाबदेही भी नहीं है, वो हमें कभी कभी जवाब नहीं देते, वो इदारों के खिलाफ बहुत बुरा लिखते हैं, लोगों के लिए तो भूल जाओ, इदारे और जजों के लिए भी कुछ मनमाना लिखा जाता है। हमारे एक्सपीरियंस ये रहा है कि वो सिर्फ वीआईपी की आवाज़ सुनते हैं। उन्होंने कहा कि आज कोई भी अपना टीवी चला सकता है। यूट्यूब पर देखा जाए तो 1 मिनट में इतना कुछ दिखा दिया जाता है। सीजीआई ने कहा कि मैंने कभी फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब की जानिब से कार्रवाई होते नहीं देखे। सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि मीडिया का एक तबका ऐसा है जिसकी जानिब से दिखाई गई खबरों को कम्युनल रंग दिया गया था। इससे मुल्क की इमेज खराब हो सकती है। सीजीआई एनवी रमना की एक बेंच निजामुद्दीन मरकज़ की तबलीग जमात वाले वाक़े के दौरान फर्जी और मन घड़त खबरों के खिलाफ जमीयत उलमाए हिंद और पीस पार्टी की दरख्वास्त पर सुनवाई कर रही थी। बेंच ने कहा कि उन्हें समझ नहीं आ रहा है कि आखिर हर चीज़ और इशू को कम्युनल रंग क्यों दे दिया जाता है। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने मरकज़ की मोदी सरकार को इस बात के लिए फटकार लगाई थी कि वो टीवी पर टेलीकास्ट किए जाने वाले भड़काऊ प्रोग्राम को रोकने के लिए कुछ नहीं कर रही है। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने मजहबी तालीम पर फंडिंग को लेकर कई अहम सवाल किए हैं। हाई कोर्ट ने सवाल किया कि क्या एक सेकुलर स्टेट मदरसों को फंडिंग कर सकता है। इसके साथ ही ये सवाल भी किया कि क्या कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 28 के तहत मदरसे मजहबी तालीम, पैगाम और इबादत करने के तरीक़े की तालीम दे सकती है। इसके अलावा इलाहाबाद हाई कोर्ट ने मदरसों के ज़िम्मन में रियासतों से मज़ीद कई अहम सवाल पूछे हैं। अदालत ने पूछा कि क्या मदरसों में ख़वातीन के दाखिले पर पाबंदी है, क्या मदरसे अखलाक़ी हुकूक़ के तहत सभी मजहबों के लिए यकीन को सिक्योरिटी दे रहे हैं, क्या यहाँ आर्टिकल 21 और 21A के तहत खेल के मैदान हैं,
کیا سرکار دوسرے مذہبی اقلیتوں کے مذہبی تعلیم کے انسٹیٹیوٹس کو فنڈ دے رہی ہے؟ ہائی کورٹ نے ان سبھی سوالوں کا جواب دینے کے لیے ریاستی حکومتوں کو 4 ہفتے کا وقت دیا ہے۔ اب اس معاملے کی اگلی سنوائی 6 اکتوبر کو ہوگی۔ الہ آباد ہائی کورٹ نے ایک کیس کی سنوائی کے دوران گائے کو لے کر اہم ریمارکس دیے ہیں۔ کورٹ نے کہا کہ گو رکشا کو کسی بھی مذہب سے جوڑنے کی ضرورت نہیں ہے۔ گائے کو اب ایک نیشنل اینیمل قرار دینے یعنی قومی جانور قرار دے دینا چاہیے۔ مرکز کی مودی سرکار کو اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ کورٹ نے کہا کہ گو رکشا صرف کسی ایک مذہب کی ذمہ داری نہیں ہے، گائے اس ملک کی تہذیب ہے اور اس کی حفاظت ہر کسی کی ذمہ داری ہے، پھر چاہے آپ کسی بھی مذہب سے تعلق کیوں نہ رکھتے ہوں۔ عدالت نے آگے کہا کہ گائے کو بھی بنیادی حقوق ملنے چاہیے، وہیں جو بھی گائے کو پریشان کرتے ہیں، انہیں نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں، ان کے خلاف سخت کارروائی ہونی چاہیے۔ بالی ووڈ ایکٹر نصیر الدین شاہ نے طالبان کی حمایت کرنے والوں پر تنقید کی ہے۔ نصیر الدین شاہ نے ایک ویڈیو جاری کرتے ہوئے ہندوستان میں اسلام اور دنیا کے باقی حصوں کے اسلام کے درمیان فرق بتایا ہے۔ حالانکہ افغانستان میں طالبان کا دوبارہ حکومت پا لینا دنیا بھر کے لیے فکر کا باعث ہے، اس سے کم خطرناک نہیں ہے ہندوستانی مسلمانوں کے کچھ طبقوں کا ان وحشیوں کی واپسی پر جشن منانا۔ آج ہر ہندوستانی مسلمان کو اپنے آپ سے یہ سوال پوچھنا چاہیے کہ اسے اپنے مذہب میں اصلاح، ریفارم اور جدت پسندی، ماڈرنٹی چاہیے یا پچھلی صدیوں کے وحشی پن کا اقدار، ویلیوز۔ میں ہندوستانی مسلمان ہوں اور جیسا کہ مرزا غالب ایک عرصہ پہلے فرما گئے ہیں، میرا رشتہ اللہ میاں سے بے حد بے تکلف ہے، مجھے سیاسی مذہب کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ہندوستانی اسلام ہمیشہ دنیا بھر کے اسلام سے مختلف رہا ہے اور خدا وہ وقت نہ لائے کہ وہ اتنا بدل جائے کہ ہم اسے پہچان بھی نہ سکیں۔ کشمیر کی سخت گیر حریت کانفرنس کے سابق صدر سید علی شاہ گیلانی 92 سال کی عمر میں طویل بیماری کے بعد کل رات سری نگر کی اپنی رہائش گاہ پر انتقال کر گئے۔ علیحدگی پسند لیڈر کی فیملی میں 2 بیٹے اور 4 بیٹیوں کے علاوہ کئی پوتے پوتیاں اور نواسے نواسیاں ہیں۔ انہیں آج صبح حیدرپورہ میں ان کی پسند کی جگہ پر سپرد خاک کر دیا گیا۔ اس موقع پر سخت سیکیورٹی تعینات کی گئی تھی۔ حریت کانفرنس کے سخت گیر گروپ سے تعلق رکھنے والے گیلانی نے پچھلے سال ہی سیاست اور حریت سے استعفیٰ دے دیا تھا۔ انہوں نے 1968 میں اپنی پہلی بیوی کی موت کے بعد دوبارہ شادی کی تھی۔ علیحدگی پسند لیڈر گیلانی پچھلے 2 دہائی سے زیادہ وقت سے کڈنی کی مرض سے متاثر تھے۔ اس کے علاوہ وہ بڑھتی عمر کی وجہ سے کئی امراض میں مبتلا بھی تھے۔ بگ باس 13 کے ونر اور ٹی وی اسٹار سدھارتھ شکلا کی دل کا دورہ پڑنے سے 40 سال کی عمر میں موت ہو گئی۔ سدھارتھ شکلا کی اچانک ہوئی اس موت سے پوری انڈسٹری غم میں ڈوبی ہوئی ہے۔ ہر کوئی اس خبر پر ریئیکٹ کرتے ہوئے سدھارتھ کی موت کو ناقابل یقین قرار دے رہا ہے۔ سدھارتھ شکلا پچھلے ہفتے بگ باس OTT میں بھی نظر آئے تھے۔ سدھارتھ شکلا ٹی وی اسٹار بننے سے پہلے ماڈلنگ کی دنیا میں ایک جانا پہچانا نام رہے۔ وہ کچھ وقت پہلے ہی ویب سیریز بروکن بٹ بیوٹیفل میں بھی نظر آئے تھے اور ان کی ایکٹنگ اور اسٹائل کو فینس سے خوب پیار ملا تھا۔ ورلڈ نیوز کے آخر میں ہیڈ لائنز پر ڈالتے ہیں ایک اور نظر۔ یورپ کی نظر میں کورونا کتنا اہم، ایک ویڈیو سے ہو گیا ظاہر۔ ٹی وی پر لائیو جانے سے پہلے بنا ماسک کے یورپی پارلیمنٹ ممبرز آئے نظر، لائیو ہوتے ہی سراسیمگی میں پہنتے نظر آئے ماسک۔ برازیل کے ریسرچرز نے کی نئی دریافت۔ برازیل کے گارا کوسو نامی سانپ کے زہر سے کورونا کا علاج ڈھونڈنے کا دعویٰ۔ زہر کے مالیکیول وائرس کو 75% تک کر سکتے ہیں ختم۔ افغانستان کا کنٹرول سنبھالنے کے بعد طالبان کو لے کر سامنے آئی ایک اور بہت بڑی اور مثبت خبر۔ افغان کرکٹ ٹیم کو کھیلنے کی دی اجازت۔ طالبان نے کہا یہ کھیل ہمارے جنگجوؤں میں بھی ہے بے حد مشہور۔ انڈین رائٹ ونگ میڈیا کی جانب سے ملک پھر ہوا شرمسار۔ سپریم کورٹ نے میڈیا کے ایک گروپ کو لگائی پھٹکار، کہا تبلیغی جماعت کے معاملے کو دیا گیا کمیونل روپ، اس سے خراب ہو گئی ملک کی امیج۔ اور الہ آباد ہائی کورٹ نے گائے کو ہندوستان کی تہذیب بتاتے ہوئے کہا گائے کو ملنے چاہیے بنیادی حقوق۔ مرکز کی مودی سرکار سے کہا گائے کو نیشنل اینیمل قرار دینے پر کرے غور۔
नहीं रहे बिग बॉस 13 के विनर और टीवी स्टार सिद्धार्थ शुक्ला। 40 साल की उम्र में दिल का दौरा पड़ने से हुई मौत, गम में डूबी इंडस्ट्री, बताया नाकाबिले यकीन खबर। वर्ल्ड न्यूज़ में अभी आपने देखी अहम इंटरनेशनल और नेशनल न्यूज़। ताज़ा तरीन खबरों और दिलचस्प प्रोग्राम्स के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए ABN चैनल।